बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन ग्रामी, इमरान खान अगले हफ्ते अफगानिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले ही हालात का रुख बदल चुका है। हवाएं अब दूसरी समत को चलने लगी हैं और वो समत भारत नवाजी की है। जिस तरह कल पाकिस्तान की जानिब से DG ISPR और वजीर दाखिला शाह महमूद कुरैशी ने दुनिया के सामने भारत के स्याह करतूत रखे हैं, इससे भारत की तो जग हंसाई हुई है, लेकिन भारत के चमचे बहुत तिलमिला रहे हैं। पाकिस्तान की जानिब से एक आम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सारी दुनिया को बताया गया कि भारत क्या मजमूम अज़ाइम रखता है और इनको पूरा करने के लिए किस हद तक जा रहा है। और इस कॉन्फ्रेंस के बाद अफगानिस्तान से आम पेशरफ्त देखने में आई है। अशरफ गनी, जो कि भारत नवाज और भारतीय मोहब्बत दिल में रखने वाले शख्स हैं, वो भारत की पतली होती हालत नहीं देख सके और फौरन से भारत की मदद को आगे आते हुए एक गैर हकीकी बयान दे दिया है। अशरफ गनी ने भारतीय दोस्ती का हक अदा करने की कोशिश की है और पाकिस्तान पे दहशतगर्दी का इल्जाम लगाने की मजमूम कोशिश की है। इस बयान की हकीकत क्या है और अफगानिस्तान की जानिब से इतने आम मौका पर ऐसा बयान क्या सूरत हाल पैदा कर सकता है, आज की इस आम वीडियो में हम इसी बात को डिस्कस करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, भारत हमेशा से पाकिस्तान दुश्मन इक़दामात करता आया है। भारत को खित्ते के अमन का दुश्मन कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त भारतीय पॉलिसियां सारे खित्ते के अमन को दाव पे लगाए हुए हैं। भारत ने चीन के साथ उलझकर एक बड़े मसले को जन्म दिया और हमेशा भारत की जानिब से एक बेतुकी बात को बुनियाद बनाकर लड़ाई शुरू करने का बहाना बनाया जाता है। भारत को चीन की जानिब से निहायत सख्त जवाब दिया गया है, जिसने भारत के ओसान खता कर दिए और बुखलाहट का शिकार कर दिया। अब सर्दियों के आगाज से भारत सुलह की कोशिशों में मसरूफ था, क्योंकि सर्दी के मौसम में भारत जंग करने की सलाहियत नहीं रखता। और ऐसे में भारतीय मीडिया चीखता चिल्लाता नजर आया कि चीन के साथ सुलह हो गई और चीन ने 3 हिस्सों के इलाकों को पुरअमन बनाने का मुआहदा कर लिया है, जो कि एक बार फिर झूठ का पलंदा साबित हुआ, क्योंकि चीन ने एक आम बयान दिया है जिसमें गिलगित को पाकिस्तान का हिस्सा कहते हुए पाकिस्तान को हक पे समझा और दूसरी तरफ भारत की जानिब से वावेला किए जाने वाले मुआहदे से इनकार कर दिया। इसके बाद भारत पाकिस्तान में भी अपने जाल बुनने की कोशिश कर रहा है। क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक भारत भूंडी हरकतें करता आया है, जिसका मकसद पाकिस्तान को बदनाम करना है। लेकिन पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पे वजूद में आने वाला मुल्क है और भारत की कोई गनौनी साजिश इस इस्लाम के कले को जमीन बोस नहीं कर सकती। भारत पाकिस्तान की मुख्तलिफ सरहदों पे छेड़खानी करता रहता है और जंग के माहौल को पैदा करने के लिए शहरी आबादियों को निशाना बनाता है। इसके अलावा आए रोज कश्मीर की जानिब भारी असलहे से खून का बाजार गर्म किए रखता है। LOC पर गोलाबारी और शहरी इलाकों की तबाही भारतीय मजमूम अज़ाइम में शामिल है। भारत की जानिब से पाकिस्तान में कई बार दहशतगर्द हमले करवाए गए, जिसमें बेगुनाह और मासूम लोग जान से गए। APS जैसा दर्दनाक दहशतगर्द हमला भारत की साजिश थी, जिसके सबूत पाकिस्तान ने कल भारत के मुंह पे मारे हैं। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द भेजता है और उल्टा वावेला मचाकर खुद को मजलूम साबित करने की कोशिश करता है। एक अरसा से भारत ने पाकिस्तान को आलमी तन्हाई का शिकार करने की कोशिश की है, लेकिन वो वक्त गुजर गया। अब भारत की बारी है और भारत का अंजाम सबको नजर आ रहा है। नाज़रीन ग्रामी, इस बार ये हुआ है कि पाकिस्तान की जानिब से मुकम्मल सबूत दुनिया के सामने रख दिए गए हैं। कल पाकिस्तान की जानिब से 2 मोअज़्ज़िज़ सरकारी ओहदेदारों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो तमाम सबूत जो पाकिस्तानी जानसार न जाने कब से इकट्ठे करने में लगे थे, जिन्हें पाकिस्तानी शेर और ISI कहा जाता है, उन सबूतों में वीडियो, ऑडियो और डॉक्यूमेंट्स भी शामिल हैं। वो सब भारत की कश्मीर की जानिब एंटी टैंक मिसाइल इस्तेमाल करने के जंगी जुर्म में दुनिया को बता दिया गया है। DG ISPR ने वाज़ेह अल्फाज में दुनिया को खबरदार किया कि पाकिस्तान का दुश्मन भारत इस वक्त किन साजिशों में मसरूफ है। भारत ने एक तो बेबुनियाद इल्जाम लगाकर कश्मीर का महाज गर्म करने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान ने इनके अंदर से सारी मालूमात निकाल कर दुनिया को दे दी है। भारत हमेशा से घुस कर मारने के दावे करता आया है, लेकिन ये दलेराना काम हमेशा पाकिस्तानी जांबाजों ने किया है। पाकिस्तान के यूं खुल मखुल्ला सारी दुनिया को सब कुछ बताने पे भारत की हर साजिश नाकाम हो गई है। भारत ने सोच रखा था कि बाइडन के आने से पहले वो ऐसे इकदामात करेगा कि इसका ध्यान भारतीय इंसानियत सोच सलूक से हटकर पाकिस्तान और भारत की कश्मीर में जारी महाज अराई की तरफ हो जाएगा और एक तीर से 2 शिकार करने की पुरानी रवायत को दोहराते हुए वो पाकिस्तान को दहशतगर्द साबित करते हुए पाकिस्तान को दोबारा आलमी तन्हाई का शिकार कर देगा। इसका एक और मकसद पाकिस्तान को FATF की ब्लैक लिस्ट में शामिल करना था।
مودی کی پالیسی یہ رہی ہے کہ جب بھی حالات مشکل ہوں یا عوام قابو سے باہر ہو تو پاکستان کے ساتھ الجھ جاؤ، کبھی ٹرین حادثے کرواؤ، کبھی پلوامہ اٹیک کرواتے ہوئے اپنے ہی فوجی مارو، کبھی ہندو مسلم فساد شروع کرو اور الزام پاکستان پہ لگا دو، اور کبھی کشمیر کا محاذ گرم کر دو اور جنگ کے نام پہ الیکشن میں کامیاب ہو جاؤ۔ اب جب کہ پاکستان نے بھارتی سارے کرتوت عیاں کر دیے ہیں تو بھارت دنیا کے سامنے کئی قدم پیچھے چلا گیا ہے۔ سو اس کے پاس چند ایک کارڈ کھیل کر بچنے کے چانسز تھے اور وہ اس نے کھیل دیے ہیں، لیکن فی الحال اس کا کوئی اثر ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ سب سے پہلے پاکستان کی طرح بھارت نے بھی اپنا جھوٹا احتجاج ریکارڈ کروانے کی کوشش کی کہ وہ کشمیر کی صورتحال پہ پاکستان کو وارن کر سکے۔ اب حقیقت یہ ہے کہ بھارت کی اوچھی حرکتوں کے باعث انسانیت سوچ سلوک کی وجہ سے پاکستان نے اپنا سفارتکار بھارت سے بلوا لیا ہے اور بھارتی سفارتکار کو پاکستان سے نکال دیا گیا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھارت احتجاج ریکارڈ کس کو کروائے گا؟ یہ سب دنیا کے سامنے خود کو مظلوم ثابت کرنے کی کوشش ہے۔ اس کے بعد بھارت نے افغانستان کو اپنے پلان میں شامل کیا ہے۔ افغانی حکومت بھارت نواز ہے اور بھارت نے اشرف غنی کی حکومت میں بہت پیسہ لگایا ہے، جس کا مقصد اسے پاکستان کے خلاف استعمال کرنا تھا۔ اسی باعث پاکستان کے خلاف افغانی سرزمین آئے روز استعمال ہوتی ہے۔ اب اطلاعات کے مطابق پاکستان کے سارے ثبوت فراہم کرنے پہ مودی نے اپنے بچاؤ کے لیے اشرف غنی کو استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں وہ ذرا بھی کامیاب نہیں ہوئے۔ ناظرین گرامی، اشرف غنی کی بھارت سے وابستگی کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے۔ جیسے ہی پاکستان نے پریس ریلیز جاری کی، اس کے چند گھنٹوں بعد ہی افغانستان کی جانب سے پریس ریلیز جاری کر دی گئی۔ اب اس میں افغانستان کہتا ہے کہ افغانستان میں پچھلے دنوں 2 بہت بڑے بم دھماکے ہوئے، جو کہ ایک کابل یونیورسٹی میں ہوا اور دوسرا ایک ایجوکیشن سینٹر میں ہوا ہے۔ ان 2 حملوں میں تقریباً 50 کے قریب لوگ مارے گئے اور یہ حقیقتاً ایک افسوسناک سانحہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ کہا گیا ہے کہ افغانی ایجنسی NDA اور دیگر دفاعی اداروں نے شدید جدوجہد کے ذریعے ان حملوں کا ماسٹر مائنڈ گرفتار کر لیا ہے۔ NDA کے افسران کی تفتیش کے دوران ان حملوں کے ماسٹر مائنڈ محمد عادل نے یہ انکشاف کیا ہے کہ وہ حقانی گروپ سے تعلق رکھتا ہے۔ ناظرین گرامی، سب سے پہلے ہم آپ کو اس بیان کے جھوٹا ہونے کی چند وجوہات پیش کرتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اگر ان حملوں کا ماسٹر مائنڈ NDA کی کوششوں سے گرفتار ہو گیا تھا اور اس نے حقانی گروپ سے تعلق کا انکشاف بھی کر دیا تھا، تو اس سب کو اتنے دنوں تک پوشیدہ کیوں رکھا گیا؟ انہیں تو فوراً یہ حقیقت دنیا کے سامنے لانا چاہیے تھی کہ یہ لے ہم نے ایک مکمل ثبوت حاصل کر لیا ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، بلکہ پریس ریلیز بھارت کی درگت بننے کے بعد اس کا چہرہ بچانے کی کوشش کے طور پر ریلیز کی گئی۔ دوسرا، ساری دنیا کو معلوم ہے کہ تدریسی اداروں پہ حملہ کروانا کس کا کام ہے۔ ایسے گھنونے اور غلیظ کام بھارت اور داعش کی ملی بھگت سے ہوتے ہیں، اور یہ انکشافات امریکی ادارے نے کیا ہے کہ بھارت کی جانب سے داعش کو فنڈنگ کی گئی ہے اور اس کا ریکارڈ عالمی طور پہ موجود ہے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ افغانستان میں ہونے والے حملوں کی ذمہ داری ابھی تک حقانی گروپ یا طالبان نے قبول نہیں کی، اور اس کا واضح ثبوت ہے کہ یہ صرف افغانی بھارتی دوستی کے سوا کچھ نہیں۔ ماہرین کے مطابق اس بیان کے سراسر جھوٹ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ افغانستان کی جانب سے پاکستان کو مطلع نہیں کیا گیا، بلکہ سرسری طور پہ حقانی گروپ کا نام لیا گیا ہے، کیونکہ افغانستان کو معلوم ہے کہ پاکستان کے پاس ساری معلومات ہیں، اور پاکستان اپنی پریس ریلیز میں کہہ چکا ہے کہ اگر افغانستان اپنے ملک میں بھارتی عمل دخل کو نہیں روک سکتا اور اپنی زمین کو داعش سے پاک نہیں کر سکتا، تو پاکستان پہلے بھی اپنے دشمنوں کے ہاتھ کاٹ چکا ہے اور اس بار بھی کر لے گا۔ افغانستان اس بات سے بھی ڈرا ہوا ہے کہ کسی بھی الزام کی صورت پاکستان ان کے ملک میں سرجیکل سٹرائیک کر کے ان کی پول کھول سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ لوگ عمران خان کے دورے سے پہلے اس پریس ریلیز کا مقصد سمجھ گئے ہوں گے کہ افغانستان کو مکمل طور پہ خبردار کر دیا گیا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔